बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन को हम अपने चैनल में खुश आमदीद कहते हैं। हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन। कुर्बान जाए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर, कुर्बान जाए उन लोगों पर जो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाब में ज़ियारत करते हैं, और कुर्बान जाए उन लोगों पर जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर दुरूद भेजते हैं। नाज़रीन, आइए सब मिलकर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर दुरूद भेजते हैं, और इसके बाद आपको उस बच्चे का वाक़या सुनाते हैं जिसको सुनकर आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीमा व अला आलि इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीमा व अला आलि इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद। नाज़रीन, हाल ही में एक वीडियो सामने आई है जिसमें देखा जा सकता है कि एक छोटा बच्चा है जो बीमार है, और वो बीमारी की हालत में भड़बड़ा रहा है और बात कर रहा है। ये बच्चा एक मदरसे का तालिब इल्म है, और मदरसे का तालिब इल्म होते हुए वो बीमार पड़ गया, और जब बीमार हुआ तो वो खुली आंखों से ये बातें कर रहा है, और बात करते हुए ये बात कह रहा है कि मैं जिस शख्स को देख रहा हूं वो इंतहाई खूबसूरत है, उस जैसा कोई नहीं है, उस जैसा है ही नहीं कोई। मैं उसको करीब से देखना चाहता हूं, उसके चेहरे पर नूर है। वो देखो, वो मेरी सेहत के लिए दुआ कर रहा है। अब मैं सेहतमंद हो जाऊंगा, अब मैं ठीक हो जाऊंगा। वो कोई और नहीं है बल्कि मेरा नबी है, मुझसे मोहब्बत करता है। वो मेरे लिए कह रहा है कि तुम ठीक हो जाओगे। नाजरीन, ये वीडियो 59 सेकंड्स पर मुश्तमिल है, और 59 सेकंड्स की इस वीडियो में आप इस बच्चे को और उसके जज्बात को देखते हैं तो आपका ईमान बढ़ता चला जाता है। नाजरीन, सवाल ये पैदा होता है, क्या रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखा जा सकता है? क्या रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीदार के लिए कोई वजीफा भी है? और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीदार के लिए कौन कौन सी बातें हैं जो कि जरूरी हैं? आज की वीडियो में हम आपको हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जियारत के लिए जो बताने जा रहे हैं इंतहाई अहम है। अगर आप भी चाहते हैं कि आपको जिंदगी में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जियारत नसीब हो जाए तो इन बातों को जानकर इन पर अमल जरूर करें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जियारत का वजीफा क्या है और आपने इसके लिए क्या करना है, इस बारे में मुकम्मल तफसील जानने के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी आप इसे सब्सक्राइब करें, और साथ ही लगे बेल के बटन को भी क्लिक करना ना भूलें, ताकि आपको हमारी आइंदा अपलोड होने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। नाज़रीन, याद रहे कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जियारत का नसीब हो जाना वाकई एक बहुत बड़ी नेमत है, और रिवायात में आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मेरी उम्मत में बाद में आने वाले कुछ लोग ऐसे होंगे कि उनको मेरी जियारत के लिए अपना सब कुछ घर बार भी कुर्बान करना पड़े तो वो दरेग नहीं करेंगे, और सब कुछ कुर्बान करके जियारत करेंगे। और याद रहे कि दुरूद पाक की कसरत, सुन्नत की इत्तिबा और गलबा मोहब्बत रखने वालों को ये नसीब हो ही जाती है। इसलिए चाहिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों की मुकम्मल इत्तिबा के साथ दुरूद पाक की कसरत की जाए। यह अमल आपकी इस ख्वाहिश के पूरे होने में मुअय्यन और मददगार साबित होगा, लेकिन यह कोई लाजमी अमर नहीं है। इसलिए अगर किसी को नसीब ना हो तो मगमूम नहीं होना चाहिए, और इसीलिए हमारे अकाबरीन और उलमा में से कुछ का ज़ौक़ ये रहा है कि वो खुद को तवाज़े और इनकिसारी की वजह से ज़ियारत का अहल नहीं समझते थे। इसीलिए जब रोज़ा अक़दस पर हाजिर होते तब भी दूर से डरते डरते सलाम अर्ज करते, जबकि हमारे बाज़ अकाबरीन और उलमा ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाब में ज़ियारत के लिए दुरूद पाक के चंद तरीके भी बताए हैं। नाज़रीन, एक सच्चा मुसलमान होने की हैसियत से हर मुसलमान की ये तमन्ना होनी चाहिए कि ख्वाब में उसको रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हो जाए, और ये चाहत रखते हुए उसे अपनी कोशिश भी जारी रखनी चाहिए, और उसके साथ अपने गुनाहों और खताओं को सामने रखकर अदब भी मलहूज होना चाहिए। नाज़रीन, कौन मुसलमान ऐसा होगा कि जिसको ख्वाब में हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत की तमन्ना ना हो? लेकिन इश्क व मोहब्बत के बकद्र उसकी तमन्नाएं बढ़ती रहती हैं। याद रहे कि अकाबरीन और उलमा ने मुख्तलिफ दुरूदों के मुख्तलिफ वज़ाइफ और अपने तजर्बात बतलाए हैं, जिनकी वजह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाब में ज़ियारत नसीब हुई। अल्लामा सखावी रहमहुल्लाह ने कौल बदी में खुद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी एक इरशाद नकल किया है।
جو شخص روح محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ارواح میں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسد اطہر پر بدنوں میں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک پر قبور میں درود بھیجے گا وہ مجھے خواب میں دیکھے گا، اور جو مجھے خواب میں دیکھے گا وہ قیامت میں دیکھے گا، اور جو مجھے قیامت میں دیکھے گا میں اس کی سفارش کروں گا، اور جس کی میں سفارش کروں گا وہ میری حوض سے پانی پیے گا، اور اللہ جل شانہ اس کے بدن کو جہنم پر حرام فرما دیں گے۔ ناظرین، اب خود ہی سوچ لیجئے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک کے کس قدر فوائد ہیں۔ اس لیے چاہیے کہ جتنی کثرت کے ساتھ درود پاک ہو سکے کرنی چاہیے، اور دل میں یہ تمنا بھی کرنی چاہیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نصیب ہو جائے۔ علامہ سخاوی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ جو شخص یہ ارادہ کرے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھے وہ یہ درود پڑھے: اللہم صلی علی محمد کما امرتنا انا نصلی علیہ، اللہم صلی علی محمد کما ہوا اہلہ، اللہم صلی علی محمد کما تحب و ترضى۔ جو شخص اس درود شریف کو طاق عادت کے موافق پڑھے گا وہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی خواب میں زیارت کرے گا، اور اس پر اس کا اضافہ بھی کرنا چاہیے: اللہم صلی علی روح محمد فی الارواح، اللہم صلی علی جسد محمد فی الاجساد، اللہم صلی علی قبر محمد فی القبور۔ حضرت تھانوی نور اللہ مرقد زاد السعید میں تحریر فرماتے ہیں سب سے زیادہ لذیذ تر اور شیریں تر خاصیت درود شریف کی یہ ہے کہ اس کی بدولت عشاق کو خواب میں حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم کی دولت زیارت میسر ہوئی ہے۔ بعض درودوں کو بالخصوص بزرگوں نے آزمایا ہے، بحوالہ فضائل درود شریف۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ جسے چاہتا ہے اسے اپنے محبوب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار خواب میں کرا دیتا ہے۔ اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو اس خصوصیت سے نوازا ہے کہ شیطان آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شکل اختیار نہیں کر سکتا، جبکہ اللہ تعالیٰ نے اسے یہ قدرت دی ہے کہ جس مخلوق کی شکل چاہے اختیار کر لے سوائے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے، تاکہ جو شخص بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھے اس کا خواب سچا ہو۔ لہذا جو شخص خواب میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتا ہے تو یہ سمجھ جائے گا کہ یقیناً وہ شخص رؤیت نبوی سے مشرف ہوا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دیدار کی خواہش رکھنے والے کو چاہیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کثرت سے یاد رکھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت و شمائل کا مطالعہ کرے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اپنے دل میں راسخ کرنے کی کوشش کرے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر بکثرت درود بھیجے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ اپنے محبوب کا دیدار کرا دے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دیدار کے حصول کا یہی سب سے بڑا اور کامیاب نسخہ ہے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کوئی دن ایسا نہیں گزرتا کہ خواب میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ دیکھتا ہوں۔ اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور اس ویڈیو کو دیکھنے اور شیئر کرنے والوں کو بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائے، آمین۔ ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے زیادہ شیئر بھی کریں، جزاک اللہ۔ ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ ناظرین، ہمارے چینل کو اسی طرح سے دیکھتے رہیے، ہم پھر حاضر ہوں گے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو، آمین۔